बासित मेरा बहुत अच्छा दोस्त था और मैं उसे बहुत अरसे से जानता था। हम लोग एक ही मदरसे में 2 साल से पढ़ रहे थे और आलिम बन रहे थे। इसने कुरान पाक भी यहीं पर करना शुरू किया था और पूरे मदरसे का सबसे अच्छा लड़का था। लोग इसी को मानते थे क्योंकि शक्ल सूरत का बहुत अच्छा था और दूसरी बात ये कि पढ़ाई में भी बहुत आगे था। इसे उस्तादों की इज़्ज़त करना भी खूब आता था, मगर आज जब मैंने इसको देखा तो मैं थोड़ा हैरान हुआ। इसने अपना मुंह लपेटा हुआ था, जबकि ना तो सर्दी थी और ना ही कोई ऐसी बात थी। इसे सबके सामने अपना मुंह लपेटने की क्या ज़रूरत थी? यहाँ तक तो फिर भी ठीक था, मगर जब वो मेरे पास आकर बैठा तो मुझे इसके वजूद से ऐसी बदबू आई कि थोड़ी देर तो मैंने बर्दाश्त किया, पर उसके बाद मैं उठने पर मजबूर हो गया। वो मेरी तरफ देख रहा था मगर परेशान नहीं हुआ और वहाँ से चला गया। बोल भी नहीं रहा था और इशारों में अजीब किस्म की बातें कर रहा था। हमने कहा कि क्या बात है, तो उसने इशारा किया कि मेरे दांत में दर्द है, इसलिए मैंने मुंह लपेट रखा है। मगर मुझे कुछ गड़बड़ लगी तो मैं उसका पीछा करने लगा और ये देखकर हैरान रह गया कि इसका चेहरा तो एक इंसान का नहीं बल्कि बासित और मैं एक ही मदरसे में पढ़ते थे और हम लोग एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त थे। और मेरा नाम सलीम है। वो बहुत अच्छा इंसान था। सारे उस्ताद साहब इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। सबसे पहले वह नमाज के लिए उठता और तहज्जुद के लिए भी वही उठा करता था। हम लोग यहीं पे रहते थे, हमारा खाना पीना भी उधर ही था। हमें मदरसे में तालीम के साथ उर्दू, माशरती उलूम, रियाजी, इस्लामियात वगैरह भी पढ़ाया जाता था, लेकिन यहाँ पे साइंसी सब्जेक्ट्स को नहीं पढ़ाते थे। हमारे घर वालों ने हमें बड़ी उम्मीदों से यहाँ भेजा था, मगर वहाँ पर लड़कों को भेज तो दिया जाता था, लेकिन वो अपनी हरकतों से पास नहीं आते थे। मैं भी शुरू में ऐसा ही था। फिर मुझे बासित ने समझाया और कहा कि जिस राह पर हमारे माँ बाप हमें चलाना चाहते हैं वो सबसे अच्छी राह है, इसलिए हमने किसी को धोखा नहीं देना। बात बहुत ज़्यादा पसंद आई और मैं भी उससे दोस्ती कर बैठा। अब सब लोग मुझे इस हवाले से भी मोतबर समझते थे कि मैं बासित का दोस्त था। आज सुबह से वो मुझे नहीं नज़र आया था। दोपहर में जब हम सब लोग खाना खाने के लिए कॉमन हॉल में बैठे थे तो वो दूर से चलता हुआ आया। उसकी चाल कुछ अजीब सी लग रही थी और चाल से ज़्यादा इसका चेहरा जो उसने लपेट रखा था, जबकि ना तो इतनी सर्दी थी और ना ही इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि लू से बचने के लिए चेहरे पे कपड़ा किया हुआ था। वो आकर मेरे पास बैठ गया। आज उसने मुझे सलाम भी नहीं किया। मैंने पूछा कि क्या बात है, तो उसने इशारे से बताया कि मेरे दांत में दर्द है। हमने कहा कि चलो, दांत में दर्द है इसीलिए मुंह लपेट रखा है, मगर पूरा मुंह लपेटने की क्या ज़रूरत थी? सिर्फ आंखें ही नज़र आ रही थी, वो भी कुछ अजीब सी लग रही थी। हमने इसको इसके कपड़ों से पहचाना था। वो हमेशा साफ सुथरे कपड़े पहनता था, सबसे ज़्यादा साफ रहा करता था, रोज़ नहाता था। मगर आज जब वो मेरे पास आकर बैठा तो मुझे उसके वजूद से तेज़ बदबू आई कि 3-4 मिनट के बाद ही मैं अपनी नाक पे हाथ रखने पे मजबूर हो गया और मैंने कहा कि क्या बात है बासित, आज तुम नहाए नहीं हो क्या? मैंने ये बात कदरे मजाक में कही थी ताकि इसे बुरा न लगे, लेकिन ये बदबू इतनी ज़्यादा थी कि थोड़ी देर बाद आसपास से सारे लड़के उठ गए। उन्होंने कहा कि जाओ यार बासित, जाके नहा कर आओ या अपने कपड़ों को चेक करो, लगता है तुम्हारे कपड़ों या जूतों पे कुछ लगा हुआ है। तुम किस रास्ते से आए हो? ये बदबू इतनी ज़्यादा संजीदगी इख्तियार कर चुकी थी कि पूरे कॉमन हॉल में फैल गई थी। एक लड़के को तो उल्टी भी आ गई क्योंकि वो खाना खा रहा था। ये बात वहाँ खड़े एक उस्ताद ने नोट की और उसने बासित को कहा कि तुम यहाँ से बाहर जाओ और जाकर नहा कर आओ। वो वहाँ से चला गया मगर फिर वापस नहीं आया और ना ही उसने खाना खाया। मैंने उसके लिए थोड़ा खाना रखा था। हमारे कमरे में 4 लड़के थे जिसमें से एक बासित था। वो सबसे आखिर पर आया। मैंने तुम्हारे लिए खाना रखा है। हम तो यही सोच रहे थे कि शायद इसके साथ कुछ गड़बड़ थी। उसने फिर गंदे कपड़े पहने हुए थे जो वो अब बदल कर आया था और नहा धो के भी आया था, तो सब कुछ नॉर्मल होगा। मगर वो जैसे ही कमरे में खड़ा हुआ वही बदबू फिर से चारों तरफ फैल गई। वो 2 लड़के हमारे दोस्त न थे, रूम में रहते थे लेकिन हमारे साथ मुकाबले लगाते रहते थे। उन्होंने कहा कि ये क्या इसने हालत बनाई हुई है, इस बंदे से इतनी बदबू आ रही है। अगर इस तरह हुआ तो हम कैसे रात गुजारेंगे? इस कमरे में कहाँ जाएंगे? इसको बोलो कि यहाँ से निकल जाए। मैं इनसे लड़ने लगा। मैंने कहा कि क्या हो गया है तुम्हें? पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। इसका मतलब कोई मसला है और तुम लोग हो के इस तरह की बातें कर रहे हो। छोड़ दो मेरे दोस्त को। मैं उसकी तरफ बढ़ा तो वहाँ से वो चला गया था।
मैं सारी रात उसको ढूंढता रहा मगर वो मुझे नजर ना आया और सुबह वो मुझे बाग में एक बेंच पे सोया हुआ नजर आया। उसने अभी भी मुंह लपेट रखा था। मैं उसे देख के बड़ा परेशान हुआ कि इसने सारी रात यहाँ गुजारी होगी। उसके पास अभी भी खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। मैंने सोचा कि इसने मुंह क्यों लपेट रखा है। मैंने उसे चेहरे से नकाब हटाने की कोशिश की तो उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहा कि ऐसा मत करना। उसकी आवाज़ भी कुछ अजीब सी थी। मैंने कहा कि क्या हुआ है तुम्हारे साथ, क्या मसला है, मुझे बताओ। वो वहाँ से भाग उठा और मैं उसका पीछा करने लगा और फिर भागते भागते मैंने उसे दबोच लिया और ज़मीन पे गिरा दिया और एक हाथ से इसका निकाब खींच दिया तो मेरे कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई। मुझे ऐसे लगा कि मैंने अपनी ज़िंदगी का ऐसा मंजर देख लिया है जो शायद मैं कभी ना देख पाता। मेरी हालत अजीब हो गई थी। मेरे मुंह से अजीब व गरीब किस्म की आवाज़ें निकलने लगी कि ये क्या है, या खुदा तुम कौन हो, ये कैसे हो गया, कहाँ से आए हो तुम और ये क्या है। बस मैं इतना ही बोल पा रहा था। पीछे जा रहा था जैसे मैंने मौत देख ली। इसने फिर से अपना मुंह लपेट लिया और कहा कि डरो नहीं, मैं सब कुछ बताता हूँ। और वो फूट फूट कर रोने लगा। मैंने अपने मुंह पे अपना रुमाल बांध लिया क्योंकि मुझसे बदबू बर्दाश्त नहीं हो रही थी और इसे वहाँ से कहीं दूर ले गया। हम लोग ज़रा खुली हवा में खड़े थे इसलिए बदबू कम आ रही थी। मैंने कहा कि ये क्या हो गया तुम्हारे साथ, तुमने क्या तमाशा लगा रखा है, क्या तुमने मुंह पे कोई मास्क पहन रखा है। तो उसने कहा कि ये मास्क नहीं, मेरा अपना मुंह है। मैंने कहा कि तुम्हारे मुंह को क्या हो गया है, तुम तो एक खूबरू नौजवान थे, तुम्हारे साथ ऐसा कैसे हो सकता है, तुम कैसी बातें कर रहे हो। मुझे लगता है कि तुम मुझे उल्लू बना रहे हो, पागल बना रहे हो, क्योंकि इसकी शक्ल ही ऐसी थी जो किसी खौफनाक मास्क जैसी लगती थी। उसकी शक्ल एक कुत्ते की जैसी लग रही थी और उसके वजूद से भी कुत्ते जैसी बदबू आ रही थी। मुझे मेरे बाबा ने बताया था कि उन्होंने एक दफ़ा एक छोटे से कुत्ते के बच्चे को बचाया था और कुत्ते के बच्चे सारी रात अपने साथ रात को सुलाना पड़ा और वो बदबू इस किस्म की थी जो मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। और मुझे ऐसे लगा कि रात को मेरे वजूद पे जिन्नात छलांगे मार रहे हैं क्योंकि कुत्ता नजिस होता है, प्लीद होता है। और मैंने अपने दिमाग से ये इरादा निकाल दिया कि मैं इसकी मदद करूँगा और इस कुत्ते को वहीं पर छोड़ आया जहाँ से वो मुझे मिला था। मेरे बाबा ने मुझे बताया था कि कुत्ते की एक ख़ास किस्म की बदबू होती है जो बर्दाश्त नहीं होती जब तक कि वो इंसानों के साथ ना रहे या इसे घरेलू तरीके से ना पाला जाए। और मुझे भी बासित से कुछ ऐसे ही बदबू आ रही थी। वो रो रहा था मगर बता नहीं रहा था कि बात क्या है। मैंने कहा कि मुझसे कुछ बताओगे तो तुम्हारी मदद कर पाऊंगा या फिर तुम्हें मदद की ज़रूरत ही नहीं है, ऐसे ही दिल पेशोरियाँ कर रहे हो। तब उसने बताया कि मेरे साथ क्या हुआ है। उसने कहा कि मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, मैंने बहुत बुरी हरकत की है। मैंने कहा कि तुम क्या कह रहे हो, बुरी हरकत, गुनाह और तुमसे ये सब कुछ कैसे हो सकता है, गुनाह और तुमसे ये सब कुछ कैसे हो सकता है, अगर तुम गुनाहगार हो तो फिर हम सब तो दोज़खी हैं। इसने कहा कि नहीं, मैं जैसा नज़र आता हूँ वैसा नहीं था। मैं हर वो काम करता था जो मेरा करने का दिल करता था। मैं सिगरेट भी पीता था, मूवीज़ भी देखता था और फ़ोन पे गाने भी सुनता था। तुम सबके सामने बहुत हाजी और नेक बनने की कोशिश करता था ताकि कभी किसी को शक ना हो। सारे उस्ताद मेरी इज्जत करते थे और समझते थे कि ये तो कोई गलती कर ही नहीं सकता। मगर मेरे दोस्त, मुझे इस सब की सज़ा नहीं मिली, मुझे तो एक और काम की सज़ा मिली है जो मुझसे सरजद हुआ है। हर देखो मेरी क्या हालत हो गई है। मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर भी हैरान हो गया, बल्कि उसकी हालत मेरे जैसी ही हो गई। वो कहने लगा कि चले जाओ यहाँ से, मुझसे तो तुम्हारी शक्ल भी बर्दाश्त नहीं हो रही। अब मैं घर कैसे जाऊँगा, अपने माँ बाप को कैसे अपना चेहरा दिखाऊँगा। जब वो पूछेंगे कि तुम्हें क्या हुआ है तो मैं उनको कैसे बताऊँगा। क्या झूठ बोलूँगा मैं उनसे कि ये कोई बीमारी है भला, कैसी, क्या ऐसी बीमारी तुमने कभी किसी को होते हुए देखी है क्या। मैंने कहा कि तुम मुझे परेशान कर रहे हो, जो तुम्हारे साथ अभी हुआ है वो मुझे महसूस करके टेंशन हो रही है, मगर तुमने क्या किया है ऐसा। वो कहने लगा कि मैंने अल्लाह को नाराज़ किया है और जो अल्लाह को नाराज़ करते हैं उनके साथ ऐसा ही होता है। इससे पहले न जाने कितनी मिसालें और कितनी कहानियां हैं कि जो भी अल्लाह और कुदरत से खिलवाड़ करने की कोशिश करता है उसके साथ कुछ ऐसा ही होता है। वो सबके लिए इबरत का निशान बन जाता है। मैं भी इबरत का निशान बन गया हूँ, मगर मैं जिंदा नहीं रहूँगा, खुदकुशी कर लूँगा और अपने आप को ख़त्म कर लूँगा। वो मुझे अपने बारे में बताने वाला था मगर इतना कहकर वो वहाँ से भाग उठा और मैं उसके पीछे पीछे जाने लगा। वो मेन सड़क की तरफ जा रहा था। खुली सड़क पे बहुत सारी गाड़ियाँ थी।
کس طرح سے وہ اندھوں کی طرح بھاگ رہا تھا۔ اس کی موت اس کے قریب تھی، مگر یہ دیکھ کے تو میں حیران رہ گیا کہ گاڑی اس کے بالکل پاس آ کے رک گئی۔ الٹا گاڑی والے نے بولنا شروع کر دیا اور باتیں سنانا شروع کر دیا کہ میری گاڑی کے آگے آ کے کیوں خودکشی کرنا چاہتے ہو؟ خودکشی کرنی ہے تو کسی بلڈنگ پہ کیوں نہیں چڑھ جاتے؟ بات لڑائی کی طرف چلی گئی، بحث و مباحثے کی طرف چلی گئی۔ میں نے بات کو کسی طرح سنبھالا اور اسے وہاں سے لے کر واپس اسی جگہ پر چلا گیا۔ میں نے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ مرنا چاہتے ہو؟ حرام موت مرنا چاہتے ہو؟ مر کے اللہ کے پاس جاؤ گے تو معاف نہیں کرے گا اللہ، بلکہ اور سزا دی جائے گی تمہیں۔ وہ پھر سے رونے لگا۔ میں نے کہا کہ تم مجھے بتاؤ کہ کیا بات ہے، اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے یار، تو معافی مانگ لے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس نے کہا کہ مجھے نہیں لگتا کہ سب کچھ ٹھیک ہوگا، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، اتنا بڑا گناہ کہ جو تمہیں کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ تو میں نے اسے کہا کہ تم مجھے آخر بتاؤ تو صحیح، تم مجھے کیوں نہیں بتاتے؟ اب مجھے غصہ آنے لگا تھا، اور پھر تب اس نے اپنی زبان کھول دی۔ بلکہ بہت دور ہے اور ہر طرح کی عیاشی کرنا اس کا شوق ہے، اسی کے ساتھ رہ کے شاید میں بھی ایسا ہو گیا تھا۔ میں رہتا تو ادھر تھا، لیکن جب تنگ آ جاتا اور میرا دل کرتا کہ میں کچھ کروں تو اس کے پاس چلا جاتا تھا۔ اس نے ایک حجرہ بنا رکھا تھا جہاں پر اس نے میوزک سسٹم لگایا ہوا تھا، وہاں پر ٹی وی بھی تھا اور ہر طرح کی شراب بھی میسر تھی اور سگریٹ بھی پیتا تھا۔ میں وہاں پر جا کر تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جاتا تھا اور حیران بھی ہو جاتا تھا کہ اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آتے ہیں جو یہ اتنی عیاشی کا سامان اکٹھا کر لیتا ہے۔ آج کل تو لوگ اپنے گھر کا راشن تک نہیں لی پاتے۔ وہ کہتا تھا کہ تو فکر نہیں کر، آم کھا گٹلیاں نہ گن، بہت پیسہ ہے میرے پاس۔ میں بھی خوش ہو جاتا تھا، اور یہ جو عصر اور مغرب کے بعد میں غائب رہتا تھا میں وہیں پر ہوتا تھا، مگر سب سے جھوٹ بولتا تھا کہ میں کسی مسجد میں جا کر بچوں کو مفت میں قرآن پاک پڑھاتا ہوں۔ ایک دن میں اسی آدمی کے پاس بیٹھا تھا کہ وہاں پر کوئی برا آدمی آ گیا۔ اس نے کہا کہ میرا اس کے ساتھ لین دین کا معاملہ ہے، اس نے مجھ سے کچھ پیسے لیے تھے، اسے کہو کہ اب یہ پیسے واپس کر دے۔ میری بیٹی کی شادی ہے اور میں نے اس کا جہیز بنانا ہے، اگر میری بیٹی کا جہیز وقت پہ نہ بنا تو میری بیٹی کا رشتہ ٹوٹ جائے گا۔ پہلے ہی اس کی شادی بڑی مشکل سے ہوئی ہے، میری بیٹی کی عمر نکلی جا رہی ہے، تم بھی تو یہیں پر بیٹھے تھے جب میں نے اس کو پیسے دیے تھے، اب تم بتاؤ کہ یہ پیسے واپس کب کرے گا؟ وہ اپنے ساتھ 2 اور آدمی بھی لے کر آ گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ بوڑھا کہتا ہے کہ تم لین دین کے چشمدید گواہ ہو، بتاؤ کہ اس بوڑھے آدمی نے تمہارے دوست کو پیسے دیے تھے۔ میرے دوست نے میری طرف دیکھا اور مجھے اشارہ کیا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ کیا چاہتا ہے، کیا کرنا چاہتا ہے اور کیا کروانا چاہتا ہے۔ میں نے اس کے اشارے کو فوراً سمجھ لیا۔ مجھے یاد ہے کہ پیسے میرے سامنے لیے گئے تھے اور میرے دوست نے کہا تھا کہ میں فلاں تاریخ کو واپس کر دوں گا۔ وہ تاریخ بھی پتہ نہیں کب سے گزر چکی تھی اور یہ بوڑھا پہلے بھی کئی بار آ چکا تھا۔ آج بہت مجبور ہو کر وہ یہاں اپنے ساتھ 2 لوگوں کو بھی لے کر آیا تھا۔ یہ وہی پیسے تھے جن سے میرا امجد نامی دوست عیاشیاں کرتا تھا اور ساتھ مجھے بھی عیاشیاں کرواتا تھا، اسی لیے کرواتا تھا کہ شاید عین ٹائم پہ میں اس کا ساتھ دے سکوں، اور میں اس کا ساتھ نہ دیتا تو کیا اس بوڑھے کے حق میں گواہی دیتا؟ اس کے ساتھ بھلا میرا کیا رشتہ ہے؟ اس کو تو میں جانتا بھی نہیں تھا، میں تو امجد کے ساتھ تھا، اس کے کمرے میں بیٹھا تھا، اس کی بیٹھک میں بیٹھا تھا اور اسی کا کھا پی رہا تھا۔ میں نے کہا کہ اس بوڑھے آدمی نے تو میرے سامنے اسے کوئی پیسے نہیں دیے، یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ یہاں پر پیسے مانگنے کے لیے آیا تھا اور امجد نے اس کو کچھ پیسے دے دیے تھے اور کہا تھا کہ گزارا کر لو، اور اس نے کہا تھا کہ تم جیسا امیر آدمی ہو کر اتنے تھوڑے سے پیسے دے رہا ہے، میں تمہیں بد دعا دوں گا۔ پھر ان دونوں میں منہ ماری ہو گئی تھی۔ اس کے بعد اس بوڑھے نے کہا کہ میں تمہیں پورے محلے میں بدنام کروا دوں گا، شاید اسی لیے آج یہ آپ لوگوں کو لے کر آیا ہے تاکہ بدنام کروا سکے۔ ان 2 آدمیوں نے کہا کہ حاجی صاحب یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اب تو کہہ رہے تھے کہ لین دین کے معاملے میں ایک آدمی ہے جس کے سامنے آپ نے پیسے دیے ہیں، مگر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے پیسے نہیں دیے، اور پھر امجد کے ساتھ آپ کا کوئی رشتہ ناتا بھی نہیں نکلتا، تو آپ نے اس کو پیسے دیے ہی کیوں تھے؟ یہ تو صرف میں ہی جانتا تھا کہ امجد نے پیسے یہ کہہ کے لیے تھے کہ کسی کاروبار میں لگائے گا اور ہر مہینے پروفٹ دے گا، مگر وہ سارے پیسے کھا گیا تھا کیونکہ یہی اس کا کاروبار تھا۔ وہ سب کو یہی کہتا تھا، یعنی میں نے جھوٹی گواہی دی، وہ بھی اس بوڑھے کے خلاف۔ وہ بوڑھا آدمی تھا، درویش تھا، اللہ کا گھر دیکھ کے آیا تھا اور حاجی تھا۔ اس کی بیٹی کا معاملہ تھا، بیٹی کی شادی تھی اور شاید اس کے بعد اس کی بیٹی کا رشتہ بھی ٹوٹ جاتا۔ اس ٹائم مجھے ان ساری باتوں کے بارے میں پتہ نہ تھا،
میں نے جھوٹی گواہی دے دی، وہ جھوٹا پڑ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے ہاتھ اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھا اور اس کے آنسو زمین پہ گر گئے۔ اس کے بعد وہ ایک لفظ نہ بولا اور وہاں سے چلا گیا۔ بعد میں ہم دونوں ہنسنے لگے اور امجد نے مجھے کہا کہ آج تو نے مجھے بچا لیا۔ پھر ہم لوگوں نے بہت پارٹی کی اور میں نے بھی بہت ساری شراب پی لی، مگر اس کے بعد جب میں اس کے گھر سے چلا گیا تو میری طبیعت کچھ خراب ہونے لگی۔ مجھے ایسے لگا کہ مجھے بہت گرمی لگ رہی ہے اور میں راستے میں ہی کہیں بے ہوش ہو جاؤں گا۔ صبح اٹھا تو میری یہ حالت تھی کہ میں نے جھوٹی گواہی دی ہے ایک شریف آدمی کے خلاف، اور ایسے شریف آدمی کے خلاف کہ جس کا شاید اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ کبھی کسی ایسے آدمی کی بد دعا کے نیچے نہ آ جانا جس کا اللہ کے سوا کوئی نہ ہو، تو پھر تم پہ اللہ کا وہ قہر ٹوٹے گا کہ ساری دنیا تمہیں دیکھے گی۔ شاید اس کا بھی اللہ کے سوا کوئی نہ تھا۔ میں آج ہی ان کے گھر گیا تھا۔ میں نے جب یہ سنا تو میں نے کہا کہ تم ان کے گھر گئے تھے؟ تو اس نے کہا کہ گھر نہیں، گھر کے قریب گیا تھا۔ آس پاس پھرتا رہا، جائزہ لیتا رہا۔ ان کے گھر کے اندر سے لڑنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ صاحب بن کے بیٹھ گئی ہوں نا، میری ہی شادی نہیں ہوتی۔ میری قسمت کی وجہ سے آپ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے پھرتے ہیں۔ میں خودکشی کر لوں گی۔ شاید اس لڑکی نے اپنے آپ کو مارنے کے لیے بھی کوئی چیز اٹھا لی تھی۔ اس کی ماں بھی چلا رہی تھی اور چھوٹی بہنیں بھی۔ 2 چھوٹے بچوں کی رونے کی آوازیں بھی آ رہی تھی، اور وہ بوڑھا آسمان کی طرف دیکھ کر کہہ رہا تھا کہ جس نے بھی جھوٹی گواہی دی ہے اللہ اسے غرق کر دے، اس نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ کیا دشمنی تھی اس کی مجھ سے؟ اللہ اسے غارت کر دے۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کے جھولی پھیلا کے بد دعائیں کر رہا تھا۔ اسے کیا پتا یار کہ اس کی بد دعا تو کب کی لگ چکی ہے۔ جیسے کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ہمارے دل میں کوئی دعا ہوتی ہے اور ہم اللہ سے مانگتے ہیں مگر وہ پہلے ہی پوری ہو چکی ہوتی ہے۔ اسی طرح وہ ابھی بھی میری بربادی کی بد دعائیں مانگ رہا تھا، مگر دیکھو مجھے تو پہلے ہی بد دعا لگ چکی تھی۔ میرا کیا حال ہو گیا؟ انسان سے کتا بن گیا ہوں۔ جھوٹی گواہی دینا بہت بڑا گناہ ہے، جھوٹ بہت بڑا گناہ ہے، جھوٹی تہمت لگانا بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ مجھ سے گناہ کبیرہ ہوا ہے، اب میرا کیا ہوگا؟ میرا دوست بہت زیادہ پریشان تھا۔ اس کی بات سن کے مجھے بھی بہت زیادہ دکھ ہوا۔ میں نے کہا کہ تو نے واقعی غلط کیا ہے۔ شاید وہ آدمی اللہ کے بہت قریب تھا اور معصوم تھا، اس کا اللہ کے سوا اور کوئی نہ تھا، اور وہ لڑکی شاید وہ بھی معصوم تھی، مجبور تھی۔ اس کا رشتہ نہیں ہوا، اس کا گھر بسنے سے پہلے ہی ٹوٹ گیا۔ تجھے ایک نہیں بہت سارے لوگوں کی بد دعا لگی ہے، تبھی تیرا یہ حال ہوا ہے۔ اب تو جا کے ان لوگوں سے معافی مانگ لے، کیونکہ جب تک انسان معاف نہیں کرتا اللہ بھی معاف نہیں کرتا۔ بس اس نے کہا کہ ان کے سامنے جانے کی ہمت نہیں ہو رہی ہے، پتہ نہیں وہ لوگ مجھے معاف کر دیں گے یا نہیں۔ پر اس نے کہا کہ میں پہلے ان کے پاس نہیں بلکہ امجد کے پاس جاؤں گا۔ وہ اس کے پاس گیا اور اسے سب کچھ بتا دیا۔ امجد بھی حیران رہ گیا اور اس کی حالت بھی غیر ہو گئی۔ پتہ چلا کہ اس کے بعد سے امجد نے شراب عیاشی اس آدمی کے پیسے بنتے تھے وہ جا کر اس کی ہتھیلی پہ رکھ دیے۔ اس کے بعد باسط بھی ان کے گھر گیا تھا اور ان سے معافی مانگی تھی۔ وہ بہت بھلے لوگ تھے، انہوں نے اسے معاف کر دیا، مگر باسط کی حالت ابھی بھی ایسی ہی ہے۔ آج اس بات کو 1 مہینہ ہو گیا، لوگوں سے چھپتا پھرتا ہے اور مدرسے میں بھی نہیں آتا، اپنے گھر بھی نہیں جا رہا۔ کہتا تھا کہ خودکشی نہیں کروں گا نہیں تو اللہ اور ناراض ہو جائے گا، مگر پتہ نہیں کیا کرے گا۔ ہم سب اس کے لیے دعا کرتے ہیں، پتہ نہیں اس کی سزا کب ختم ہوگی، کیا وہ پہلے جیسا ہو پائے گا یا پھر ہمیشہ ایسا ہی رہ جائے گا۔ جب میں سوچتا ہوں تو مجھے بہت برا لگتا ہے، کیونکہ وہ میرا دوست تھا، مگر اس نے بھی تو غلط کیا تھا۔ اسے یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ انسان کو کبھی بھی ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ اسے ایک نہیں بہت سارے گناہوں کی سزا ملی ہے۔ اس نے منافقت کی، جھوٹ بولا، لوگوں کے سامنے بہت نیک بنتا رہا، اصل میں بہت سی برائیوں پہ مائل ہو چکا تھا، اور پھر سب سے بڑا گناہ یہ کہ اس نے جھوٹی گواہی دی تھی۔ میں اس کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں، آپ لوگ بھی اس کے لیے دعا ضرور کیجیے۔ کہانی کے ساتھ اس کی ایک تصویر بھی بھیج رہا ہوں، جسے دیکھ کر آپ لوگوں